अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक जो है, मैं चाहता हूँ आपको स्लाइड की मदद से इसके बारे में बताऊँ, रियलिटी बताऊँ, हकीकत बताऊँ। तो फॉरेन पॉलिसी अंडर इमरान खान। इमरान खान जब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने हैं तो उनकी फॉरेन पॉलिसी के अंदर जो शिफ्ट्स आई है या तब्दीलियाँ आई है उस हवाले से हम बात करते हैं, या इमरान खान की जो फॉरेन पॉलिसी है वो किस हवाले से मौसर है, इफ़ेक्टिव है, जिसके बेस पे उन्होंने बहुत सारी कामयाबियाँ हासिल की हैं। तो आज की उसमें हम बात करेंगे, प्रोग्राम में हम बात करेंगे फॉरेन पॉलिसी अंडर इमरान खान के हवाले से, कि खान साहब की जो फॉरेन पॉलिसी है उसके हवाले से हम बात करेंगे। तो जो मेजर चैलेंजेस की हम बात करते हैं, जब पाकिस्तान को इमरान खान साहब की हुकूमत मिली, जब आपने अगस्त 2018 में वज़ीर आज़म के तौर पर हल्फ उठाया, तो उस वक़्त पाकिस्तान को मुख्तलिफ़ चैलेंजेस का सामना था। हम उन चैलेंजेस पे भी बात करेंगे। एक मेजर चैलेंज तो ये था कि पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज जो है उसको क्रिएट करना था, जो कि पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ लेवल पे पाकिस्तान की जो पार्टिसिपेशन थी, मुख्तलिफ टेररिज्म के हवाले से भी हम कह सकते हैं। इसके अलावा जो करप्ट हुक्मरान रहे थे, यहाँ में मुख्तलिफ़ किस्म के बारियाँ लोगों ने लगाई थी, उन्होंने पाकिस्तान के इमेज को डिस्टर्ब किया था, तो उसको सॉफ्ट इमेज ऑफ पाकिस्तान। सेकेंडली जो है इंडिया पाकिस्तान टेंशन कश्मीर की वजह से, वो भी इम्पॉर्टेंट चैलेंज थी। फिर सीपेक और वर्ल्ड पावर पॉलिटिक्स, सीपेक के और ख़ासकर अमेरिकन की एक जो इंटरेस्ट थी इस एरिया में, ये भी एक चैलेंज था, मेजर चैलेंज था इमरान खान साहब को, कि हाउ टू डील विद द अमेरिका। और साथ में चाइना भी है, चाइना की इन्वेस्टमेंट भी है, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट ज़रूरी भी है, साथ में अमेरिका भी है, और अमेरिका की अफ़गानिस्तान में भी इंटरेस्ट है। और फिर उसके बाद जो है इकनॉमिक सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान, जो इस लेवल के पाकिस्तान नहीं था कि इकनॉमिकली हम सेल्फ सपोर्टेड नहीं थे, इकनॉमिकली हमारी बहुत सारी मसाइल का हमें सामना था। फिर अफ़गानिस्तान पीस प्रोसेस और यूएस, अफ़गानिस्तान का अमल, पाकिस्तान को मुख्तलिफ चैलेंजेस में से जो इम्पोर्टेंट चैलेंजेस थी उनमें से एक तो अफ़गानिस्तान का पीस प्रोसेस था, और यूएस, क्योंकि यूएस ने उस टाइम पे जो पाकिस्तान को इमदाद दी वो बंद की थी, और इमदाद जिसकी पाकिस्तान के हज़ारों आदमी, पाकिस्तान के हज़ारों जो बच्चे जो है वो शहीद हुए थे मिलिट्री पैरामिलिट्री फोर्सेस के इस जहाद की वजह से, वर्ल्ड ऑन टेरर की वजह से, तो वो बंद की थी। दूसरी बात ये कि उसकी वजह से तालिबानी, इसकी वजह से पाकिस्तान के एक तो नेशनल जो हमारी इंटरेस्ट है, जो हमारी स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट थी, उसको भी नुकसान पहुंच रही थी। दूसरी बात यह कि अफ़गानिस्तान की वजह से पाकिस्तान को एक थ्रेट भी है, इंडिया की दोस्ती अफ़गानिस्तान के साथ, उस वजह से भी, तो ये भी एक चैलेंज थी। फिर उसके बाद मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर जो क्राइसिस है, ख़ासकर सऊदी अरब एंड ईरान की क्राइसिस, तो दिस वर द चैलेंजेस थी मेजर जो कि इमरान खान साहब को फेस थी, जिसका इमरान खान साहब ने सामना करना था। क्योंकि इमरान खान साहब जब बने तो इमरान खान साहब को इन चैलेंजों के सामने साथ मिल के पाकिस्तान को आगे बढ़ाना था। अब खान साहब ने क्या किया, पाकिस्तान ने जो इम्पॉर्टेंस है ग्लोब में, उसके हवाले से हम बात करेंगे। 20th सेंचुरी में ये अनस्टेबल है, अनबिलीवेबल बात होती है कि आप एक तो बैलेंस ऑफ पावर की होती है, क्योंकि इस वक्त दुनिया बाइपोलरिटी है, एक साइड पे यूएस है और चाइना है, और इनकी आपस में कंपटीशन है। और फिर हम यूएस इंटरेस्ट है अफ़गानिस्तान में, चाइना यहाँ इन्वेस्टमेंट है, बिलियन ऑफ डॉलर्स है, और इसके बाद जो है सिक्योरिटी चैलेंजेस है साउथ एशियाज़ में, और इसकी साउथ एशिया में जो मेजर चैलेंज है इंडिया है। फिर इंडिया के साथ जो है ग्लोब में और भी कंट्रीज़ है जिसके पाकिस्तान ने टैकल करने, पाकिस्तान ने उसको चलाना भी होगा। और फिर उसके बाद जो है उनकी लोकेशन इस तरह है कि पाकिस्तान जनूबी एशिया में, साउथ एशिया में सेंटर में है, यानी हार्ट ऑफ में है। अफ़गानिस्तान है, उसके उस साइड पे सेंट्रल एशियंस है, उसके उस साइड पे रशिया है, और ये इस तरीके से उनकी जो पोजीशन है लोकेशन से पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा जो है। तो पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी की जो शिफ्टिंग शुरू की, चूँकि ग्लोबल पावर्स की कंपटीशन भी यहाँ पे है। पहले भी एक हुई थी 1977 से लेके 1991 डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर तक, और उसमें हमारे हुक्मरानों ने प्रॉपर्ली उसी तरीके से मैनेज न कर सके, या उनकी लीडरशिप की कमी थी, या उनकी लीडरशिप की ठीक है और प्रॉपर्ली न कर सके, अमेरिका से अपने मुतालिबात मनवा न सके, खासकर कश्मीर का प्रॉब्लम रिजॉल्व ना कर सके, या पाकिस्तान को इकनॉमिकली उस तरह एडवांसमेंट ना कर सके। अब पाकिस्तान को ग्लोबल लेवल पे, पाकिस्तान को जो अगेन अमेरिकन इंटरेस्ट अफगानिस्तान में भी है, चाइना में भी है, और सेकेंडली चाइना की यह इकनॉमिक इंटरेस्ट भी है, और साथ में इंडिया और कश्मीर इशू भी है। इनकी लाइट में इमरान खान साहब को चलना था, और इमरान खान साहब के मुखालिफत और उनके मुखालिफिन जो थे, इन्होंने मुल्क का इमेज बिल्कुल तबाह बर्बाद किया था, बिकॉज उनकी कोई तो इमरान खान साहब जब आए
تو انہوں نے سافٹ امیج آف پاکستان بنانے کی پہلی کوشش کی. تو عمران خان صاحب کی کوشش ہے کہ تمام پرابلم کو ریزالو کیا جائے اس طریقے سے ڈپلومیٹک نیگوسیشن کے ذریعے سے, پیس کے ذریعے سے, اور پیس ٹاک جو ہے ان کی تھی. تو ان کی پالیسی میں دو چیزیں ہیں. نمبر فرسٹ پیس ٹاک ہے. تو عمران خان صاحب نے ہمیشہ کشمیر ایشو کے حوالے سے بھی بات کی ڈائلاگ کے ذریعے سے, پیس ٹاک کے ذریعے سے. اور عمران خان صاحب کی اپنی ورڈنگس ہیں کہ ان کی جو ورڈنگس ہے جو کہ میں نے کوٹ کی ہے کہ سولوشن ٹو اینی پرابلم ان دوز لوکنگ فار دا آپشنز جو ہے وہ دوز پیپل جو ہے اپول ہے, وہ بیوقوف ہے جو اس کے لیے لڑ رہے ہیں. جنگ سے نہیں ہو سکتے بلکہ حالات ڈائلاگ سے ہم کر سکتے ہیں. اور اس کی وجہ سے پاکستان کبھی بھی جنگ شروع نہیں کرے گا. پاکستان اور انڈیا کو چاہیے, کیونکہ دونوں نیوکلیئر پاور ہے, دونوں جو ہے نیبرز بھی ہیں, تو اس ٹینشن کو کم کرنے کے لیے جو بیسٹ سولوشن تھی. اور اس وجہ سے عمران خان صاحب نے اسٹارٹ میں ہی جب اپنی کی تو اسٹارٹ میں مودی کو خط بھی لے کر, اور مودی کو انہوں نے کنگریچولیشن میسیج بھی سینڈ کیا, لیکن ان کی تھی کہ انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا پازیٹیولی, جس طرح رسپانس کی ضرورت تھی اس طرح نہیں کی. تو اس لیے ہمیشہ سے ان کی کوشش تھی, کیونکہ عمران خان کی کوشش ہیں اور تھی بھی اور ہیں بھی, کہ ہمیشہ سے ڈینجرس سچویشن کی جو سولوشن ہے وہ پیس میں ہے, ٹیبل ٹاکس میں ہے. اور انڈیا کو وار از ناٹ دا سچویشن آف اینی پرابلم, کسی پرابلم کی سچویشن حال نہیں ہے, بیکاز ونر ان ور از آلسو لاسر بھی ہے, لوزر بھی ہیں, اور ور گیو ٹو, اور اس کی وجہ سے نئی ایشو کو جنم ملتی ہے. تو اس وجہ سے عمران خان صاحب کی پہلے سے کوشش ہے. تو اب اگر ہم اسپیچ ڈپلومیسی کے اوپر بات کریں جو عمران خان صاحب کی میجر ایک شفٹ ہے, تو عمران خان صاحب نے اسپیچ ڈپلومیسی انٹروڈیوس کی. پہلے تو پیس ڈپلومیسی کی ہم بات کرتے ہیں, چاہے وہ کشمیر کے حوالے سے ہو, چاہے اور افغانستان کے حوالے سے ہو, چاہے وہ سعودیہ اور ایران کے تعلقات کے حوالے سے ہو. جب خان صاحب نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ پیس کو ترجیح دی جائے. سیکنڈ, انہوں نے اسپیچ ڈپلومیسی کی, اور اسپیچ مختلف فارم پہ عمران خان صاحب کو 3 دفعہ اقوام متحدہ کے فارم پہ اور اس طرح انٹرنیشنل اور فورم پہ موقع ملا, جنہوں نے کشمیر کی ایشو کو ہائی لائٹ کیا, جنہوں نے دنیا بھر کے تمام ایشوز کی ہائی لائٹ کی. اس کے علاوہ اپنے اس کو فارن پالیسی آبجیکٹو بھی ہے کہ ود آؤٹ یوز آف دا ملٹری فورس پیسفل ذریعے سے ہم اچیو کر سکتے ہیں. تو عمران خان کی سٹارٹنگ سے یہی تھی. افغانستان کے حوالے سے اگر خان صاحب کی ہم دیکھ لیں, پی ٹی آئی کی پالیسی دیکھ لیں, تو ان کی سٹارٹنگ پالیسی ڈائلاگ پالیسی, پیس پالیسی تھی, ٹاک کی پالیسی تھی, جس کی وجہ سے لوگ اس کو یو ٹرن خان کہتے تھے, کبھی طالبان خان کہتے تھے, لیکن ان کی سٹارٹ سے یہی پالیسی رہی تھی, کیونکہ وہ پیس کو چاہتے, امن پسند ہے اور امن کو کہتے. اور کئی دفعہ ان کی نہیں کی, ایک دفعہ نہیں, کئی دفعہ ان کی کوشش تھی, کئی دفعہ انہوں نے ریکویسٹ بھی کی. تو اس وجہ سے عمران خان صاحب جو ہے اسپیچ, اور ان کو موقع بھی ملا, دنیا کے تمام لیڈنگ جو چینلز ہے اس کو کبھی ایک دفعہ نہیں بار بار ان کو انٹرویو کا موقع ملتا ہے, اور وہ جاتا بھی ہے وہاں انٹرویو بھی ہوتا ہے. ہر فارم پہ اسپیچ کے ذریعے سے امن کے پیغام کو ایک امن کا پیغمبر ثابت ہونے کی کوشش ہو رہی ہے. اور ریئلی عمران خان صاحب اس کا حقدار بھی ہے کہ اس کو نوبل پیس پرائز بھی اس کو دی جائے, بیکاز کیونکہ وہ ہمیشہ سے امن کی باتیں کرتا ہے دنیا میں, اور کبھی جنگ کی بات نہیں کر رہے ہیں. اور شفٹ ان ڈپلومیسی عمران خان کی جو ایفرٹس ہیں, جو ریلیشن کو چاہتے, اور وہ ایران اور سعودی عرب کی صورتحال تہران اور واشنگٹن کے درمیان بھی, چونکہ اگر سعودی عرب اور ایران کی سچویشن میں خرابی ہیں تو تہران اور واشنگٹن بھی, کیونکہ واشنگٹن کی وجہ سے سعودیہ اور ایران کے تعلقات میں مین پرابلم ہیں. اور قریشی صاحب جو ہے, جو فارن منسٹر آف پاکستان ہے, شاہ محمود قریشی, انہوں نے ایران کا بھی, سعودی عرب کی بھی انہوں نے کوشش کی, USA کی بھی کی, اور ان کے فارن منسٹر سے بھی ملے, ان کی کوشش کی, ان کا پیغام بھی پہنچایا, پیس ٹاک, پیس ڈائلاگ. اور جنرل باجوہ صاحب کو بھی انہوں نے باقاعدہ پہنچوایا کہ ان کے ملٹری لیڈرشپ سے ملے, ان کو کلیئر میسج پہنچائے کہ پاکستان جو ہے کسی بھی رول کو پیس عمل کے حوالے سے, کسی بھی رول ادا کرنے کے حوالے سے تیار ہیں, اور کبھی بھی پاکستان ایک کسی کے خلاف جنگ کا حصہ نہیں بنے گا. اور یہ واضح پیغام جو عمران خان صاحب نے جنرل باجوہ کے ذریعے سے سعودی عرب کو بھی دیا, اور یہ ایران کو بھی دیا, اور وہ ورلڈ پاور کو بھی انہوں نے ایک واضح میسج یا پیغام کنوے کیا کہ ہم کسی بھی صورت میں وار کے لیے تیار نہیں, ہم پیس کے ساتھی ہیں اور امن کے دائی ہیں, اور اس کے لیے تیار ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کے ذریعے سے ملٹری اور سویلین لیڈرشپ جو ہے پاکستان میں فرسٹ ٹائم سیم پیج پہ ہیں, ایک ہی پیج پہ ہیں. اور پاکستان جو ہے اور ایک ایسی لیڈرشپ پاکستان کو ملی ہے 72 سال بعد عمران خان کی صورت میں, جو کہ مسلم امہ کا لیڈر ثابت ہونے جا رہا ہے. صرف پاکستان نہیں, صرف ساؤتھ ایشیا نہیں, بلکہ پوری دنیا اور مسلم امہ کی امامت کا حقدار ہونے جا رہے ہیں, کیونکہ ان کی یہ لیڈرشپ کی کوالٹیز ہیں. تو ہم اگر اس حوالے سے بات کرتے ہیں تو پاکستان میں 72 سال بعد ایسی لیڈرشپ ہے جنہوں نے 2 ٹرینڈ ڈیولپ کی ہے, پیس اینڈ اسپیچ ڈپلومیسی, جس کی ذریعے سے ان کی کوشش ہے کہ
स्पीच और पीस डिप्लोमेसी के ज़रिए से पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज जो है उसको बेहतर किया जाए, और बार बार मुख्तलिफ फॉर्म पे इसका इजहार भी कर रहे हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आ जाए, अगर ये इन्फॉर्मेटिव है, अगर ये आपके लिए मालूमात में इजाफे का बायस है, तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।